बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 94 न्यूज़ का स्टूडियो रेडियो आवाज़ 107 की फ्रिक्वेंसी पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सहरी की खुसूसी नशरियात अपने मेज़बान डॉक्टर गुलाम अब्बास साबरी के साथ। और आज मेरे स्टूडियो का हिस्सा बड़ी मारूफ शख्सियात जलवा अफरोज़ हैं। मेरे दाएँ जानिब तशरीफ़ फरमा है मुमताज़ शख्सियत जनाब अलहाज हकीम खालिद जावेद ज़ाहिद साहब तशरीफ़ लाए हैं। खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया हुज़ूर, आप तशरीफ़ लाए, प्रोग्राम का हिस्सा बने। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं बड़ी मोहब्बत बड़ी अकीदत के साथ सनाखान मुस्तफ़ा आका लजपाल की बारगाह में हदिया अकीदत पेश करने की खूबसूरत सआदत हासिल करेंगे जनाब मोहम्मद कबीर कादरी साहब। उन्हें भी खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। जी बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। नाज़रीन व सामईन उनके साथ तशरीफ़ फरमा है बड़ी मोहब्बत बड़ी अकीदत के साथ हमारे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं इंतहाई इज़्ज़त मोहब्बत के लायक जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद वलायत साहब। उन्हें भी खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया हुज़ूर, आप तशरीफ़ लाए। आज सहरी की इन खुसूसी पुरनूर लम्हात में आज सहरी के खुसूसी ट्रांसमिशन में चंद टूटे फूटे अल्फाज अपनी तौफ़ीक़ के मुताबिक हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुज़ूर पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र करेंगे, उसके प्यारे महबूब नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर करने की जसारत करेंगे। उनके साथ हमारे एक और मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो आज मेरे स्टूडियो का हिस्सा हैं जनाब हाजी इकबाल शम्स साहब जो कि खलीफा मजाज हैं आस्तान आलिया बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह। उन्हें भी खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ऐसा बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। जी नाज़रीन व सामईन, बिल्कुल उनके साथ एक और हमारे खूबसूरत मेहमान सैयदज़ादे हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है जनाब मोहतरम सैयद नुसरत तोकीर हैदर शाह साहब। उन्हें खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हुज़ूर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। इन दोस्तों का, इन भाइयों को, बुज़ुर्गों को अल्लाह पाक सलामत रखे जिस मोहब्बत अकीदत प्यार ज़ौक़ और शौक़ के साथ सहरी की इन खुसूसी लम्हात में सहरी की खुसूसी ट्रांसमिशन में तशरीफ़ लाए हैं। तो बिल्कुल इब्तदा करते हैं एक खूबसूरत कलाम से और फिर बात को थोड़ा सा आगे लेके चलेंगे। हमारे दरमियान स्टूडियो का हिस्सा जनाब मोहम्मद कबीर कादरी साहब तशरीफ़ फरमा है। मुमताज़ सनाखान मुस्तफ़ा मुल्तमिस हुए खूबसूरत कलाम से आगाज़ फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह कीजिए। जी। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खिंचूं, मेरा तो दीनो दुनिया मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खिंचूं, मेरा तो दीनो दुनिया मदीने में है। और सरवरे दो जहां से दुआ है मेरी, चश्मे तर उनसे ये इल्तिजा है मेरी, चश्मे तर उनसे ये इल्तिजा है मेरी,
کہ ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ اور پھر مجھے موت سے کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، پھر مجھے موت سے کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ کہ منڈا عشق بھی تو، منڈا یاد بھی تو، منڈا عشق بھی تو، منڈا یاد بھی تو، منڈا سوم صلات، منڈا فرض بھی تو، منڈے کٹ دے۔ جی ناظرین و سامعین، بہت خوبصورت انداز کے ساتھ کریم آقا کے حضور ہدیہ عقیدت کی سعادت حاصل فرما رہے تھے جناب محمد کبیر قادری صاحب، کہ جب مدینے کی بات ہوتی ہے، رقص میں کائنات ہوتی ہے، ان کی رحمت سے دن نکلتا ہے، ان کے صدقے سے رات ہوتی ہے، اور یقیناً کائنات کے خالق، کائنات کے مالک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کی بات ہو رہی تھی، اور میرے کریم آقا نے فرمایا کہ جس بندے نے میری قبر کی زیارت کر لی، اس بندے پر میں محمد کی شفاعت واجب ہو گئی۔ یہ میرے کریم آقا کا فرمان ہے، اور میرے کریم آقا نے اگر فرمایا ہے تو یقیناً اس بندے کی شفاعت جو ہے وہ یقیناً ہوگی۔ ناظرین و سامعین، اللہ رب العزت کے پیارے محبوب نبی مکرم شفیع معظم احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کی بات کر رہے تھے، اور اتنا ہی کہوں گا کہ دل وچ وسیا شہر مدینہ، اکھیاں وچ سجیا شہر مدینہ، دل وچ وسیا شہر مدینہ، اکھیاں وچ سجیا شہر مدینہ، دوزخ دور ہوئی میرے تو کفن تے لکھیا شہر مدینہ، تے پیر دی اکھ چو بلے شاہ وی ویکھ کے نچیا شہر مدینہ، پیر دی اکھ چو بلے شاہ وی ویکھ کے نچیا شہر مدینہ۔ اگر میں بات کو تھوڑا طویل کروں گا تو کافی سارا وقت اس میں درکار ہے۔ میرے اسٹوڈیو کا حصہ بڑے ممتاز مہمان تشریف فرما ہے، اور میں بالکل اپنے محترم اور معزز مہمانوں کی طرف چلتا ہوں۔ ہمارے اسٹوڈیو کا حصہ جناب علامہ قاری محمد ولایت صاحب تشریف فرما ہے، اور اللہ کے جو خاص بندے ہیں، اللہ کا جو ذکر کرتے ہیں، اس حوالے سے ہمارے، کیونکہ یہ رمضان المبارک کی آخری راتیں ہیں، آخری ایام ہیں، تو ان ایام میں یقیناً کائنات کے خالق، کائنات کے مالک کا زیادہ سے زیادہ تذکرہ کر کے، زیادہ سے زیادہ ذکر کر کے ہم اللہ رب العزت کو راضی کر سکتے ہیں، اور اس کے حضور سجدہ ریز ہو کر ہم اس کی بارگاہ میں جھک سکتے ہیں، اور یہ اللہ کا ذکر کرنا کیسا ہے، اس حوالے سے میں ملتمس ہوں قاری محمد ولایت صاحب
खूबसूरत अंदाज में अपनी लब कुशाई फरमाएंगे। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या खैर खल्किल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज का ये अज़ीम शान प्रोग्राम जो कि 94 की तरफ से किया जा रहा है और मुअज़्ज़ज़ मेहमान और तमाम सामीन जहाँ तक आवाज़ सुनने वाले सुन रहे हैं, तमाम लोगों को रमज़ान अल मुबारक की ये ट्रांसमिशन सुनने की मुबारकबाद पेश करता हूँ। सुभान अल्लाह। तो सामीन मोहतरम, रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम का मुक़द्दस महीना माह रमज़ान अल मुबारक जारी व सारी है और इसके अंदर रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम की बरक़ात का नज़ूल हो रहा है। रब्बी कायनात की बख्शिशों की अनायात हो रही हैं। तो इस महीना पाक के अंदर आज चूँकि अल्लाह के ज़ाकिर बंदों का ज़िक्र हो रहा है, तो मैंने आप लोगों के सामने जो आया करीमा का हिस्सा बयान किया है, उसमें रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम फरमाता है, फ़ज़्कुरूनी, ए बंदे तू मुझे याद कर। ए मेरे बंदे तू मुझे याद कर। जब तू मुझे याद करेगा तो फिर जवाबन अज़्कुरकुम, मैं तुम्हें याद करूँ। सुभान अल्लाह। अब रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम ने अपने बंदे को ये शर्त लगा दी है कि ऐ मेरे बंदे तू मेरा ज़िक्र करेगा तो जवाबन मैं तेरा ज़िक्र करूँगा। तो अब अल्लाह के बंदे आए, अल्लाह के ज़ाकिर बंदे आए, अल्लाह का ज़िक्र करते रहे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अपनी वसातत से, अपनी शान के मुताबिक उन्हें जज़ाए ज़िक्र अता फरमाई। तो अब जो अल्लाह के ज़ाकिर बंदे आए तो उन बंदों का ज़िक्र करना एक हद के अंदर है। कोई भी बंदा है वो महदूद है, एक हद के अंदर है, एक मुअय्यना वक़्त के अंदर वो ज़िक्र करेगा, एक मखसूस टाइम के अंदर रहकर वो ज़िक्र करेगा। लेकिन जब रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम उस ज़ाकिर बंदे के ज़िक्र की जज़ाए खैर अता फरमाएगा तो वो लामहदूद होगी, वो गैर महदूद होगी, वो गैर मुअय्यना वक़्त के लिए होगी, यानी उसकी फिर कोई जज़ा की हद नहीं होगी। तो अब अल्लाह के ज़ाकिर बंदे आए, अल्लाह का ज़िक्र करके चले गए। किसी ने अल्लाह के ज़िक्र को 1 साल किया, किसी ने 2 साल किया, किसी ने 10 साल किया, किसी ने 100 साल किया, हत्ता कि वो इस दुनिया से चला गया। लेकिन जब उसके ज़िक्र की जज़ा की बारी आई तो रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम ने उस अपने ज़ाकिर बंदे के 1 दिन के ज़िक्र को, 10 दिन के ज़िक्र को, 20 दिन के ज़िक्र को, 100 दिन के ज़िक्र को, 100 साल के ज़िक्र को इतना बड़ी जज़ा के तौर पर अता फरमाया कि दुनिया ख़त्म हो जाएगी लेकिन उसका ज़िक्र होता रहेगा। दुनिया ख़त्म हो जाएगी लेकिन उस बंदे का ज़िक्र होता रहेगा, क्योंकि वो ज़ात लामहदूद है, वो गैर मुअय्यन है, उसकी कोई हद नहीं है। तो फिर मेरे रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे महबूब ने फरमाया कि अल्लाह का ज़िक्र करने वाला बंदा, अल्लाह का ज़ाकिर ज़िक्र करता करता फिर खुद मज़कूर हो जाता है। क्या बात, सुभान अल्लाह। अल्लाह का ज़ाकिर बंदा जब अल्लाह का ज़िक्र करता है, करता जाता है, तो फिर वो खुद मज़कूर हो जाता है, फिर उसका
खुद जिक्र होने लग जाता है। जी बिल्कुल। तो मेरे आका अला नबीना अलैहिस्सलाम के गुलामों, ये अल्लाह की जज़ा है। फरमाया मैं दुनिया में भी दूंगा, आखिरत में भी दूंगा। क्या बात, सुभान अल्लाह। दुनिया में भी दूंगा, आखिरत में भी दूंगा। मेरे आका अला नबीना अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए लोगो, मेरा रब तुम्हें जज़ाए ज़िक्र अता फरमाएगा तो उसकी फिर कोई हद नहीं होगी। वो फ़लाहुम अजरुन गैर ममनून की सूरत में होगा। तो अब रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे बंदे अपने आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर वो जज़ाए ज़िक्र होगी क्या कि जो फ़लाहुम अजरुम गैर ममनून की सूरत में रब अता फरमाएगा। तो रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे महबूब ने फरमाया कि क़यामत का दिन होगा। रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे महबूब पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो अल्लाह के ज़ाकिर बंदे जो हैं उनकी आँखों को ठंडा कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह के उन बंदों की आँखों को ठंडा कर दिया जाएगा। तो आका अलैहिस्सलाम के गुलामों ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर वो क्या जज़ा है जो आँखों को ठंडा करेगी? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वला उज़ुनुन समिअत, आज तक वो किसी कान ने सुनी ही नहीं है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर वो क्या है जिसे आज तक किसी कान ने नहीं सुना? फरमाया, वला आइनुन रात, आज तक किसी आंख ने देखा भी नहीं है। तो अर्ज करते हैं गुलाम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आखिर जज़ा है क्या जिसे ना किसी कान ने सुना, ना किसी आंख ने देखा? आखिर वो क्या है? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वला खतर अला कल्ब बशर, आज तक किसी कल्ब मोमिन पर उसका खतर भी नहीं गुजरा, क्या बात। सोचा तक भी नहीं है कि वो रब उसे क्या अता फरमाएगा। तो आका अलैहिस्सलाम के गुलामों ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर वो है क्या? ना कान ने सुना, ना आंख ने देखा, ना कल्बे बशर पर गुमान गुजरा, आखिर वो है क्या? तो आका अलैहिस्सलाम ने बस एक इशारा कर दिया, कुर्रतु अह्युन, बस उनकी आंखों को ठंडा कर दिया जाएगा। खुदा की इज्जत और जलाल की कसम, अल्लाह के नेक बंदों की आंखों को ना जन्नत ठंडी कर सकेगी, ना जन्नत के महल्लात ठंडी कर सकेंगे, ना जन्नत की उरो गिलमान ठंडी करेंगी। फिर क्या होगा? रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे महबूब ने फरमाया, जब उनकी आंखों को कोई नहीं ठंडा कर सकेगा तो फिर क्या होगा? वो रब्बी ज़ुल जलाल वल इकराम के बंदे रो कर अर्ज करेंगे, ए मौला करीम, तूने हमें जन्नत अता कर दी, हम तेरी जन्नत के तालब तो नहीं थे, तूने हमें हूरें अता कर दी, हम तेरी हूरों के तालब नहीं थे, तूने हमें गिलमान अता कर दिए, हम तेरी गिलमान के तालिब तो नहीं थे। बस रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम फरमाएगा, है मेरे बंदो तुम क्या चाहते हो? तो वो अर्ज करेंगे, है मौला, हमने तेरे महबूब की जुबान से सुना था कि जो अपनी रातें रोते हुए गुजारेंगे, तेरे क़याम में गुजारेंगे, वो जो तेरे बंदे तेरी याद के अंदर रातें गुजारेंगे, तेरा वादा था तेरे महबूब की जुबानी कि मैं उन्हें अपना दीदार कराऊंगा। ए मौला करीम, हम जन्नत के तालब नहीं, हम हुरो गिलमान के तालब नहीं, हम तो तेरे दीदार के तालब हैं। जी माशाल्लाह, बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत और एहसन अंदाज में उन लोगों का जिक्र खैर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करते हैं और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करते हैं, फिर कायनात का खालिक, कायनात का मालिक उनका जिक्र इतना बुलंद करता है, इतना बुलंद करता है कि रहती दुनिया तक उनका नाम रोशन होता है। उनमें से ज़ुहदुल अंबिया ख्वाजा बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह हों, दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह हों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह हों, ख्वाजा अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह हों, या बहुत बड़े बुज़ुर्गों के नाम अगर यूँ ही लेना शुरू कर दूँ तो काफ़ी सारा वक्त इसमें लग जाएगा। तो ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास इनाम हुआ है और ख़ास रब ताला का करम हुआ है।
اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنے رب کا ذکر کیا ہے. اگر تنہائی میں کیا ہے تو رب تنہائی میں ذکر کرتا ہے, اگر لوگوں کے سامنے ذکر کیا ہے تو رب نے لوگوں کے سامنے ان کے ذکر کو بلند کر دیا. اور ہر بات ہر بندے کی زبان پہ کبھی فرید ہوتا ہے, کبھی داتا علی حجویری کا نام ہوتا ہے, کبھی خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا نام ہوتا ہے, کبھی مخدوم علی احمد صابر پیا کا نام ہوتا ہے. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ فاذکرونی اذکرکم, بندہ رب تعالیٰ بندے کو کہتا ہے کہ تو میرا ذکر کر, میں تیرا ذکر بلند کروں گا. تو ناظرین و سامعین, بالکل یہ ٹاپک اتنا وسیع ہے کہ اس کو لفظوں میں بالکل محدود کرنا تو بہت ہی مشکل ہے, لیکن ہمارے پاس وقت کا جو ہے وہ تعین کرنا بھی ضروری ہے کہ یہاں کے اسٹوڈیو میں ہمارے پاس وقت کا بہت زیادہ جو ہے وہ شیڈول ٹائٹ ہوتا ہے. تو ہم نے اپنے بالکل وقت میں رہتے ہوئے بات کو آگے لے کے چلنا ہے. ہمارے اسٹوڈیو میں حصہ جناب الحاج اقبال شمس صاحب, حاجی اقبال شمس صاحب تشریف فرما ہے. میں ان سے ملتمس ہوں اپنے خوبصورت کلمات ہمارے گوش گزار فرمائیے گا. اٹھ اٹھ راتی تے کر زاری, جڑے نیند اکھاں دیو دھوندے, پجریو گنہار کہاون تے سب تو نیوے ہوندے. پچھلی راتی تے رحمت رب دی تے کرے بلند آوازا, رحمت منگن والیا سونیاں تے کھلاوے دروازہ. میں انا تے تلکن رستا تے کیویں کرامی سنبھالا, دھکے دیون والے نے بہتے ایک تو ہاتھ پکڑن والا. آل نبی اولاد علی دی تے سیرت شکل انہاں دی, نام لیاں لکھ پاپ نہیں رہندے تے محل اندر دیو جاندی. سہ برساں دے موئے وی جوائے تے سکے نیر وہائے, کھتے روح فرشتے ہتھوں تے لکھے لیک وٹاوے. او محبوب حبیب ربانا تے حامی روز حشردا, آپ یتیم یتیماں تائیں تے ہاتھ سرے تے دردا. نبیاں نو تے رب والوں آندے تے سخی سلام سنے, وہی نہ محلم میرا تائیں تے دسن بھیت اجے. نام 99 اس نو بخشے تے حکم اے فرمایا, آزم اسم نام تو ساڈا اور جس پڑھیا پھل پایا. منزل سے آگے بڑھ کے منزل تلاش کر, منزل سے آگے بڑھ کے منزل تلاش کر, مل جائے تجھ کو دریا سمندر تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, پتھر ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں, سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں. دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر.
ایمان تیرا لٹ گیا رازن کے ہاتھوں، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، وہ رہبر تلاش کر۔ ہر شخص جر رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو جو بجھا دے وہ پانی تلاش کر۔ اپنے غلام کو کرے اونٹ پہ سوار، جو خود پیدل چلے وہ آقا تلاش کر، وہ آقا تلاش کر، وہ آقا تلاش کر۔ سبحان اللہ کہ منزل کی جستجو میں کیوں بھٹک رہا ہے راہی، منزل کی جستجو میں کیوں بھٹک رہا ہے راہی، کتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے پکارے، کتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے پکارے۔ اور حضور عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کے خوبصورت اشعار جو ہے وہ ہماری سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے سحری کی اس خصوصی نشریات میں، تو ایک جملہ عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ آپ بڑا ہی خوبصورت پیغام دیتے ہیں۔ آپ کیا فرماتے ہیں کہ وڈیاں میرا ہے وڈیاں میرا والیا سایاں تے رب غریب نوازا، کرم نال کھولی رحمت دا دروازہ۔ چونکہ وقت کا دامن قلیل ہے اور میں بالکل پروگرام اختتام کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہوں، آخری میرے مہمان جو کہ جلوہ افروز ہیں سید نصرت توقیر حیدر شاہ صاحب تشریف فرما ہے، میں چاہوں گا کہ اپنی خوبصورت حاضری پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ نبی پاک تو سونا ود نقشہ اللہ پاک بنائے کوئی نہیں، جویں یار بنائے خالق نہیں، انج ہور بنائے کوئی نہیں، تے سنواریا انج دا کہیں حاکم، انج جگ تے آئے کوئی نہیں۔ قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، سانی تو جس ذات دا لبنائیں، اس ذات دا سائے کوئی نہیں۔ لج پالتے لوگ ہزار تھے، لج آقا بنا کوئی پال دا نہیں، او دا در صدا ویران راندہ ہے، جیڑا دیوے حضور دے بال دا نہیں۔ حاکم سارا جہان میں چھان آئے ہیں، سونا کوئی محمد دے نال دا نہیں۔ کھل ککر دا لکھ حسین ہووے، گلاب دی کلی دی ریس نہیں کر سکدا، کوئی کتنا سخیے سونے دی یارو تلی دی ریس نہیں کر سکدا، لکھ بیس وٹا ابلیس آوے او دے ولی دی ریس نہیں کر سکدا۔ حاکم میرے حضور تا ایک پاسے، کوئی علی دی ریس نہیں کر سکدا۔ طیبہ کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے، پھولوں سے ہے محبت، خاروں سے پیار ہے، ابوبکر عمر عثمان حیدر، ہم کو تو با خدا آقا کے سب غلاموں سے پیار ہے۔ جہان سارا تو پھر ربھاویں، مدینے ورگی فضا نہ ملسی، حضور دے در جیا کوئی در کتے تینوں دو
سرا نہ مل سی خدا محمد دے نال راندے تے آقا خالق دے نال راندن خدا محمد دے نال راندے تے آقا خالق دے نال راندن جدوں می مل سن ایک جا مل سن ایک دوجے تو جدا نہ مل سی خدا جے تینوں توفیق دے وے جہان سارا تو چھان جا کے ہزاراں کاری قرآن تمل سن پر کار یہ کر بلا نہ مل سی تو کر محمد دی بات حاکم تو پڑھ محمد دی نعت حاکم کیوں دن حشر دے ثنا دا صدقہ کوئی بھی تینوں سزا نہ مل سی ڈاکٹر صاحب دا ذوق ویکھ کے تے ایک سیف الملوک دا شعر جناب صاحب دی نظر کرنا جناب صدانا ہاتھ میں دی رتے تے صدانا چھڑکن ونگا صدانا چھوپے پا محمد تے بہنا رل وچ سنگا سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز جناب صاحبزادہ سید نصرت توقیر حیدر شاہ صاحب اپنے خوبصورت کلمات اور خوبصورت انداز میں کریم آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے۔ بالکل پروگرام اختتام کی طرف جاتے جاتے میں الحاج حکیم خالد جاوید زائی صاحب سے ملتمس ہوں کہ کوئی اس پروگرام کے حوالے سے پیغام دینا چاہیے۔ الحمدللہ 94 نیوز اور 107 کا یہ گلدستہ جو عقیدت کے پھول نشاور کر رہا ہے اور آقا کریم نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر رہا ہے، یہ بہت بڑا ایک اجر عظیم کا کام ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ مجھے علامہ صاحب کے خطاب سے ایک بات یاد آئی، 900 سال پہلے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر حضور کی بارگاہ میں ایک مرید شاہ خدمت پہ پیش ہوا تو اس نے کہا حضور یہ بتائے اللہ کیا کر رہا ہے؟ حضور نے کبھی اس کی طرف دیکھا کبھی اپنی طرف دیکھا، پھر اس نے کہا حضور یہ بتائے اللہ کیا کر رہا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اللہ فرید کر رہا ہے۔ پریشان ہو گیا، علماء حق پریشان ہو گئے کہ یہ کیا فرما رہے ہیں؟ فرمایا جاؤ بار دیکھو دنیا فرید کر رہی ہے، فذکرونی اس کا اللہ تبارک تعالیٰ کا میں نے ذکر 94 سال ایسے کیا ہے، 900 سال سے آج تک میں شہادت دے رہا ہوں، آپ بھی دیتے ہیں کہ فرید ہو رہی ہے، یا الہی خیر گردانی شیخ سبحانی ہو رہی ہے، داتا ہو رہی ہے، ابو بکر صدیق عمر عثمان علی ہو رہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ جی بہت شکریہ ناظرین و سامعین، اپنے تمام محترم اور معزز مہمانوں کا بے حد مشکور ہوں کہ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کے اسٹوڈیو کا حصہ بنے۔ سحری کی نشریات جو ہے وہ اختتام پذیر ہوتی ہے، کل انشاءاللہ آپ سے پھر اسی وقت ملاقات ہوگی۔ 94 نیوز اور ریڈیو آواز 107 منڈی بہاؤالدین کے اسٹوڈیو سے اپنے میزبان ڈاکٹر غلام عباس صابری کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔